नाजरीन, वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। सदर मुशायरा से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि वो आप माइक पर तशरीफ़ लाएँ और अपना कलाम सुनाने की सादत हासिल करें। डॉक्टर मोहसिन जलगानवी साहब से मैं गुजारिश करता हूँ, आप हमारे इस मुशायरे के बानी और सरपरस्त में रहे हैं। माशाल्लाह आपकी बहुत सी खिदमत हैं। इस मुशायरे में चार चांद लगाने के लिए आपके मशवरों से मुशायरा कामयाब रहता है। मैं आपका खैर मकदम करते हुए आपको दावत सुखन देता हूँ। डॉक्टर मोहसिन जलगानवी साहब। नूर का पैकरी इजहार है मेरे आका। नूर का पैकरी इजहार है मेरे आका, और कितने गंजी नए असरार कितने नूर का पैकरी इजहार है मेरे नूर का पैकरी इजहार है मेरे आका। नूर का पैकरी इजहार है मेरे आका। रब ने सब अनफुसो आफाक उन्हें बख्श दिए, सब जहानों के जहांदार है मेरे आका। माशाल्लाह रब ने सब अनफुसो आफाक नादिर और नायाब काफिया इस्तेमाल किया है। आफाक उन्हें बख्श दिए। बहुत अच्छा काफिया है माशाल्लाह। रब ने सब अनफुसो आफाक उन्हें बख्श दिए। आफाकियत लिए हुए शेर। रब ने सब अनफुसो आफाक उन्हें बख्श दिए, माशाल्लाह। सब जहानों के जहांदार हैं मेरे आका। और यहाँ पर ये तैयब साहब के एक मिसरे से मिसरा टकरा गया है कि चार सू सब्ज उजाले की रिदा फैली है। माशाल्लाह, सब्ज उजाले का जवाब नहीं है साहब। चार सू सब्ज उजाले का चार सू रब्ज 400 सब्ज उजाले की रिदा फैली है, और बहरे ज़ख़्ख़ार के मीनार हैं मेरे आका। माशाल्लाह माशाल्लाह। फिर से बढ़िया साहब। 400 सब्ज उजाले की रिदा फैली है, माशाल्लाह। बहरे ज़ख़्ख़ार के मीनार हैं मेरे आका। बहरे ज़ख़्ख़ार के मीनार हैं मेरे आका। और ये देखें कि मुलाज़ा करें कि सारी दुनिया से अलग उसवे हुस्ना उनका। सारी दुनिया से यकीनन सारी दुनिया से अलग उनका उसवे हसना उनका, और हुस्ने किरदार के शहकार मेरे आका। सुभान अल्लाह। क्या गिरा है बंदी, क्या गिरा बंदी अभी। बहुत सारी दुनिया से अलग उसवे हसना उनका। वाह। सारे हुस्ने किरदार के शहकार हैं मेरे आका। और महमूद सुनिए कि कागजी नाव मेरी, कागजी नाव मेरी, कागजी नाव पे मेरी है तसर्रुफ उनका। अच्छा कागजी नाव पे मेरी, वाह है तसल्लुफ, वाह कागजी नाव पे मेरी है तसर्रुफ उनका। बहुत अच्छे। वैसे कहने को तो उस पार है मेरे आका। कागजी नाव, बहुत अच्छा शेर है। बहुत शुक्रिया। कागजी नाव पे मेरी है तसर्रुफ उनका। कागजी नाव पे मेरी है तसर्रुफ उनका। क्या बोल रहा हूँ शेर, क्या ऐसे कहने को तो उस पार है मेरे आका। माशाल्लाह। और ये देखिए कि ये क्या अंदाज़ बयान है माशाल्लाह। ये शेर मुलाजा करें कि जो ये यहाँ पर सारे वर्ल्ड, सारी दुनिया की जो क़यादत का जो ढोंग रचाया जा रहा है, उसको पस मंज़र में रखते हुए ये शेर कहा है कि तू कहाँ बीच में आता है क़यादत के लिए। तू कहाँ बीच में आता है क़यादत के लिए। तू कहाँ बीच में आता है क़यादत के लिए, जब मेरे काफिले सालार हैं मेरे आका। बहुत अच्छा तंज है साहब। तू कहाँ बीच में आता है क़यादत के लिए। बहुत अच्छा, ठीक है तंज है। तू कहाँ बीच में आता है क़यादत के लिए, जब मेरे काफिला सालार हैं मेरे आका। और ये शेर जो आ रहा है, इसमें एक लफ्ज़ से शेर में ज़िंदगी पेश शामिल की है मैंने। शेर है कि नाम मिट जाएगा जी,
نام مٹ جائے گا اس صفحے ہستی سے تیرا، یقیناً یقیناً نام مٹ جائے گا اس اس صفحے ہستی سے تیرا، یاد رکھ نام مٹ جائے گا اس صفحے ہستی سے تیرا، یاد رکھ برسر پیکار ہے میرے آقا، یاد رکھ برسر پیکار ہیں میرے آقا، اور کون اس دین الہی کو مٹا پائے گا، کون اس دین الہی کو مٹا پائے گا، جس کی ستوت کے نگہدار ہیں میرے آقا، کون اس دین الہی کو کون اس دین الہی کو مٹا پائے گا، جس کی ستوت کے نگہدار ہیں میرے آقا، اور یہ جی ہاں، کون اس دین الہی کو مٹا پائے گا، کون اس دین الہی کو مٹا پائے گا، جس کی ستوت کے نگہدار ہیں میرے آقا۔ بہت اچھے۔ اور یہ شعر کے چشم مخلوق نے خالق کو کہاں دیکھا، بہت اچھے۔ کیا مصرع ہے موسیٰ صاحب؟ چشم مخلوق نے خالق کو کہاں دیکھا ہے، صرف ایک حامل دیدار ہے میرے آقا۔ واہ واہ واہ، چشم مخلوق نے خالق کو کہاں دیکھا ہے، صرف ایک حامل چشم مخلوق نے خالق کو کہاں دیکھا ہے، سبحان اللہ۔ صرف ایک حامل دیدار ہے میرے آقا۔ جی چشم مخلوق نے خالق کو کہاں دیکھا ہے، بہت اچھے جناب۔ چشم مخلوق نے خالق کو کہاں دیکھا ہے، یوسف صاحب چشم مخلوق نے خالق کو کہاں دیکھا ہے، بہت اچھے چشمے، صرف ایک حامل دیدار ہے میرے آقا۔ چشمے مخلوق۔ اور وحشت حشر کی پرخول ہرا ثانی میں، وحشت حشر کی پرخول ہرا ثانی میں، غم نہیں مونس و غمخوار ہے میرے آقا۔ بہت اچھا، کیا بات ہے، واہ واہ۔ وحشت حشر کی پرہول ہراسانی میں، وحشت حشر کی پرہول ہراسانی میں، غم نہیں مونس و غمخوار ہے میرے آقا، غم نہیں۔ اور یہ شعر بہت سادگی سے مقطع کہنے کی کوشش کی ہے، سنیے۔ سے پہلے جی مطلب پھر سے سنائیے۔ جی میں سنا رہا ہوں۔ نور کا پیکری اظہار ہیں میرے آقا، نور کا پیکری اظہار ہیں میرے آقا، کتنے گنجی نئے اسرار ہیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کتنے گنجی نئے، اور رب نے سب انفس و آفاق انہیں بخش دیے، رب نے سب انفس و آفاق انہیں بخش دیے، سب جہانوں کے جہاندار ہے میرے آقا۔ موسیٰ صاحب وہ کاغذی ناؤ پہ میری، کاغذی ناؤ والا شعر، کاغذی ناؤں پہ میری ہے تصرف ان کا، کاغذی ناؤں پہ میری ہے تصرف ان کا، ویسے کہنے کو تو اس پار ہے میرے آقا، ویسے کہنے کو تو اس پار ہے میرے آقا، ویسے کہنے کو تو سبحان اللہ سبحان اللہ، اس پار ہے میرے آفرین، آقا۔ مرحبا۔ اور وحشت حشر کی ہرا ثانی میں، وحشت حشر کی پرخول ہرا ثانی میں، غم نہیں مونس و غمخوار ہے میرے آقا۔ ماشاءاللہ اور یہ ماشاءاللہ۔ جو مقطع سنا رہا ہوں بہت سادگی سے کہہ لیا ہے، سن لیجئے کہ ان سے نسبت کی، امین صاحب ان سے نسبت کی، کوئی پوچھے تو محسن کہنا، ان سے نسبت کی، کوئی پوچھے تو محسن کہنا،
سید احمد مختار ہے میرے آقا. واہ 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 سید احمد مختار ہے میرے آقا. کیا ان سے کہیں جناب؟ نسبت کی ان سے نسبت کی کوئی پوچھے تو ان سے نسبت کی کوئی پوچھے تو محسن کہنا سید احمد مختار ہے میرے آقا. نور کا پیکری اظہار ہے میرے آقا. کتنے گنجین اسرار ہے میرے آقا. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ. Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.